बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुज़श्ता कई दिनों से आप सब लोगों को मालूम ही है कि पाक फ़ौज के ऊपर, पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के ऊपर जिस तरह हमलों में शिद्दत आई है और इस हमलों में इजाफ़ा हुआ है, तो इससे यकीनन पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं, पाकिस्तानी जो इदारे हैं, ये हरकत में हैं। और इनकी हरकत में आते ही नाज़रीन, इन्होंने जो जितने भी इस वक्त दहशतगर्दों के ग्रुप थे, चाहे वो टीटीपी हो या फितना अल ख़वारिज हो, तो उनके ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयों का आगाज़ किया गया। और 2 दिन पहले आप सब लोगों को मालूम ही है कि बलूचिस्तान के इलाके में पाक फ़ौज के ऊपर जो है फितना अल ख़वारिज की तरफ से, ये टीटीपी की तरफ से जो है ये हमला किया गया। और इसमें 19 जो जवान, एक कर्नल और मेजर समेत 19 जवान जो हैं, ये जाम शहादत इन्होंने नोश किया था। तो उसके बाद नाज़रीन फिर गुज़श्ता रात गए, जुमेरात की रात का ये वाक़या है कि अफ़ग़ानिस्तान के अंदर काबुल में 2 धमाकों की जो आवाज़ें हैं ये सुनाई दी गई हैं। और बाकायदा जो ज़बीहुल्लाह मुजाहिद हैं, इनकी तरफ से भी ये बयान जारी किया गया कि काबुल में धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गई हैं। और भारतीय मीडिया की तरफ से नाज़रीन ये दावा किया जा रहा है, भारतीय मीडिया क्लेम कर रहा है कि पाकिस्तान ने काबुल के अंदर जो है एयर स्ट्राइक की है, जबकि DGISPR की तरफ से या पाक फ़ौज की तरफ से कोई ऐसी स्टेटमेंट सामने नहीं आई है कि इन्होंने काबुल के अंदर जो है एयर स्ट्राइक की हो। तो इस हवाले से नाज़रीन अब कुछ इतलात, मुतज़ाद इतलात सामने आ रही हैं। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सामने आई है। इन्होंने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ पैगाम भारत को जारी किया या अफ़ग़ानिस्तान को पैगाम जारी किया, ये आपको बताना है। फिर उधर आप सब लोगों को मालूम है कि अफ़ग़ानिस्तान के या तालिबान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं आमिर मुत्तकी साहब, आमिर ख़ान मुत्तकी, ये अपने 7 रोज़ा दौरे के ऊपर भारत में मौजूद हैं। और इनके भारत में मौजूदगी के दौरान ही काबुल के अंदर ये धमाके हुए हैं, जिसको लेके अब भारतीय मीडिया ये क्लेम कर, दावा कर रहा है कि पाकिस्तान ने ये स्ट्राइक की है और पाकिस्तान ने जो TTP के जो कमांडर थे, जो इनके अमीर थे, इनको जो है टारगेट किया गया था। तो इस हवाले से नाज़रीन तमाम तर तफसीलात, तमाम तर जो अपडेट हैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। आपसे गुजारिश है वीडियो को अंत तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँचते रहे। नाज़रीन, जब से अफ़ग़ानिस्तान के अंदर काबुल में ये धमाके हुए हैं, तो इस धमाकों को लेके भारतीय मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक कर दिया। तो DGISPR की तरफ से भी नाज़रीन फिर गुज़श्ता रोज़ एक अपनी प्रेस रिलीज़, हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो जारी की गई है। DGISPR ने पहले क्या कहा आपको ये बता दूँ, उसके बाद फिर जो अफ़ग़ानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं, चूँकि इन्होंने भारत के अंदर अपना 7 रोज़ा दौरा रखा हुआ है और इस दौरे के दौरान मुख्तलिफ़ ये जो सियासी शख्सियात हैं, इनके साथ इनकी मुलाकातें होंगी। तो इन्होंने जयशंकर से, जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा हैं, उनसे मुलाकात की है। और इस मुलाकात के दौरान नाज़रीन भारत ने अपना जो सफारतखाना है ये अफ़ग़ानिस्तान के अंदर खोलने का बाकायदा ऐलान कर दिया है। सफारतखाना का इनको पहले ही चल रहा था, मगर तकनीकी तरीके से जो तकनीकी इनका स्टाफ है वो इस सफारतखाने के अंदर मौजूद था। 2021 में जब से तालिबान की हुकूमत आई थी, तो उस वक्त भारत ने, बल्कि तमाम ममालिक ने अपने जो सफारतखाने थे वो वहाँ से खाली कर दिए थे। और 1 साल के बाद भारत ने वहाँ पे अपना अमला जो है वापस भेजा, मगर अमले को कम तादाद में भेजा और तकनीकी जो इंसानी हमदर्दी या इंसानी इमदाद, जो तजारत और दीगर जो इमदाद है, इसके मुतालिक इनका ये सिर्फ काम था। अब बाकायदा अमली तौर पे जो है भारत ने अफ़ग़ानिस्तान के अंदर तालिबान की ज़ेर सरपरस्ती जो है ये अपना सफारतखाना वहाँ पे बाकायदा रीओपन किया है, जिसको लेके अब बहुत से सवाल उठ रहे हैं। अब पाकिस्तान की ये सिक्योरिटी जो चैलेंजेस है, इसके लिए भी एक बड़ा सवालिया निशान है कि आखिर अगर भारत और तालिबान के दरमियान जो कुर्बतें हैं इनमें मज़ीद इजाफ़ा हो गया, तो पाकिस्तान, चीन या स्पेशली पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इस वक्त रिस्क है, ये मज़ीद इसमें इजाफ़ा हो जाएगा। और इसलिए नाज़रीन जो DGISPR हैं, इन्होंने गुज़श्ता रोज़ अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन्होंने खुल के भारत को, अफ़ग़ानिस्तान को जो पैगाम है ये दिया गया है। इस पैगाम में नाज़रीन इनकी तरफ से ये कहा गया है
کہ بھارت نے افغانستان کو دہشتگردی کے لیے استعمال کیا ہے، جبکہ افغانستان میں دہشتگردوں کو محفوظ پناہ گاہیں موجود ہیں۔ اور ڈی جی ایس پی نے بتایا کہ 30 سے زائد خودکش حملہ آوروں کا تعلق افغانستان سے تھا۔ دہشتگردوں کے نیٹ ورکس کو مقامی اور غیر ملکی پشت پناہی بھی حاصل تھی جو پاک فوج کے اوپر حملے ہوئے، اور اس میں جوابی کارروائی میں، جوابی ایکشن میں جو پاک فوج کی طرف سے ان دہشتگردوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے، تو ان کا تعلق بھی افغانستان سے نکلا ہے۔ ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے واضح طور پر کہا گیا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جرائم پیشہ افراد کو دہشت گردوں کا گٹھ جوڑ ختم کرنا ہوگا۔ دہشت گردی کے خلاف جوڈیشل سسٹم کو مضبوط بنانا تھا۔ خیبر پختونخوا میں کسی دہشت گرد کو سزا نہیں ہوئی ہے۔ ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ اب سٹیٹس کو نہیں چلے گا۔ جو شخص یا گروہ کسی مجبوری یا فائدے کی وجہ سے خارجیوں کی سہولت کاری کر رہا ہے تو اس کو جو ہے کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت کرنے کے لیے جو ضروری اقدامات کیے جانے چاہیے وہ کیے جائیں گے اور کیے جاتے رہیں گے۔ کون کہتا ہے خارجیوں اور دہشت گردوں سے بات کرنی چاہیے؟ افغانستان ہمارا برادر اسلامی ملک ہے اور ہمارا ان سے صرف ایک مطالبہ ہے کہ افغانستان کو دہشت گردوں کی آماج گاہ نہ بننے دیں۔ ہمارے وزراء بھی وہاں گئے اور انہیں بتایا کہ دہشت گردوں کے سہولت کار وہاں موجود ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شری چودھری نے کہا کہ پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے جو ضروری اقدامات کیے جائیں گے وہ کر رہے ہیں اور اس حوالے سے کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ اور ادھر ناظرین جو طالبان کے وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی صاحب، انہوں نے ناظرین کابل میں ہونے والے حملے کے متعلق بھارت کے اندر صحافیوں سے گفتگو کی ہے۔ امیر خان متقی نے کہا کہ سرحدی اور دور دراز علاقوں پر حملہ ایک بڑی غلطی ہے۔ ایسے مسائل طاقت کے زور سے حل نہیں ہوتے ہیں۔ افغانستان کی تاریخ گواہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہر تنازع کا حل مذاکرات اور تفہیم سے ہی ممکن ہے۔ طالبان وزیر خارجہ نے صحافیوں کے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ کابل میں ہونے والے دھماکے کی تحقیقات جاری ہیں، تاحال کسی قسم کے ٹھوس معلومات سامنے نہیں آئی ہیں۔ امیر خان متقی نے بتایا کہ رات بھر تحقیقات کی گئی لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ آواز کس چیز کی تھی۔ ممکن ہے کسی معدنیاتی سرگرمی سے پیدا ہوئی ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ افغانستان ایک آزاد ملک ہے اور خطے میں امن کی فضا قائم ہونے کے بعد اگر کوئی ملک اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کرے تو یہ افسوسناک ہوگا۔ اور طالبان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ گزشتہ 4 برسوں میں افغانستان نے امن، ترقی اور سہولیات کے میدان میں نمایاں بہتری حاصل کی ہے۔ بھارت سے تعلقات پر بات کرتے انہوں نے کہا کہ افغانستان بھارت کے ساتھ سفارتی اور اقتصادی روابط مزید مضبوط کرنا چاہتا ہے۔ ہم دہلی میں اپنی ڈپلومیٹس بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ انشاءاللہ مناسب افراد کا انتخاب کر کے یہاں تعینات کیا جائے گا تاکہ دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دیا جا سکے۔ بھارت بھی اپنا جو عملہ ہے باقاعدہ سفارتی عملہ یہ افغانستان کے اندر بھیج رہا ہے اور اسی طرح طالبان بھی اپنے عملے کو اب دہلی کے اندر تعینات کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان اب جو سفارتی تعلقات ہے اس میں اضافہ ہو جائے گا۔ بگرام بیس کے سوال کے جواب میں امیر خان نے کہا کہ افغانستان میں کسی غیر ملکی فوجی کی موجودگی کو عوام نے قبول نہیں کیا ہے اور نہ ہی آئندہ کرے گی۔ ہم ایک آزاد اور خود مختار ملک ہیں۔ جو ہمارے ساتھ تعلقات چاہتا ہے وہ ڈپلومیٹک اور اقتصادی سطح پر آئے مگر فوجی لباس میں نہیں۔ اپنی فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔